आदाब नाजरीन, हम आज गुफ्तगू करेंगे फोर्ट विलियम और उर्दू नस्र के हवाले से। हमारी ये वीडियो आपकी खिदमत में हाजिर है। फोर्ट विलियम कॉलेज उर्दू नस्र के हवाले से काफ़ी अहम है। ये वो दौर था जब अंग्रेज़ हिंदुस्तान में अपनी हुकूमत मुस्तहकम करने में लगे हुए थे। जब लॉर्ड वेल्ज़ली का दौर आता है तो वो हिंदुस्तान का दौरा करने के बाद इस बात पे पहुंचता है कि जो अफसरान इंग्लैंड से यहाँ आते हैं, उन्हें यह ज़रूरी है कि उन्हें लोकल ज़बान पे दस्तरस हासिल हो। वो लोगों से रूबरू होने के लिए उन्हें किसी ऐसे प्लेटफॉर्म की ज़रूरत थी जहाँ पे उन्हें तरबियत दी जा सके कि आवाम से किस तरह से आप कन्फ्रंट कर सकते हैं और उनसे गुफ्तगू कर सकते हैं, या जिससे आपको हुकूमत करने में आसानी हो। तो लॉर्ड वेलेज़ली ने इसके लिए फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम के लिए एक मशवरा दिया और उसके बाद फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम अमल में आया। यहाँ पे फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम 1800 में हुआ और ये 1854 तक अपनी ये खिदमत अंजाम देता रहा। संस्कृत की हिंदी, संस्कृत और फ़ारसी ज़बान में जो आसान जो कहानियाँ थीं, जो दिलचस्प किस्से थे, उसको आसान उर्दू ज़बान में करने के लिए वहाँ पे उर्दू अदीबों को मुल्क के गोशे गोशे से लाया गया ताकि वो आसान ज़बान में करें और उससे अंग्रेज़ अफसर यहाँ के कल्चर, नेचर और आवाम को समझने का मौका मिले। इस वजह से उर्दू अदब में भी फोर्ट विलियम कॉलेज का नाम आता है। तो जॉन गिलक्रिस्ट जो उर्दू अदब के हवाले से बहुत ही मशहूर हैं, वो उर्दू ज़बान और हिंदुस्तानी ज़बान पे उनको दस्तरस हासिल थी। उन्होंने ये ज़िम्मेदारी ली और बखूबी अपनी ज़िम्मेदारी को निभाई और इस तरह से उर्दू अदब को एक बहुत बड़ा तोहफ़ा दिया। लेकिन आपको ये भी जान लेना ज़रूरी है कि अंग्रेज़ का ये मकसद उर्दू अदब की तरक्की नहीं था। उनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यह था कि अंग्रेज़ों को यहाँ की नेटिव ज़बान सिखाई जाए, इस वजह से। लेकिन वहाँ पे जिस तरह से अदब की तरक्की हुई और नस्र को वहाँ से तरक्की मिली उर्दू अदब को, ये उर्दू अदब वालों के लिए एक अच्छी बात है जिसकी वजह से हम तारीख़ में इसका शुमार करते हैं। आइए ये जो बुलेट पॉइंट हमने बनाए हैं वो आपके सामने पेश करता हूँ। लॉर्ड वेलेज़ली ने 10 जुलाई 1800 में इसको कायम किया। इसकी असल तारीख को तब्दील करके 4 मई 1800 रखी गई। ये 4 मई इस वजह से रखा गया, ये वही दिन है जब 1799 में शेर हिंदुस्तान टीपू सुल्तान को शिकस्त हुई थी। उस याद को ताज़ा रखने के लिए अंग्रेज़ों ने इस दिन को चुना और तारीख 1 साल 6 माह पीछे कर दी गई। यहाँ पे उर्दू के हवाले से, उर्दू नस्र के हवाले से जिन अदीबों का नाम आता है, उनका और उनकी तसनीफ़ को मैं बहुत ही कम टाइम में आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा कि आप कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज अपने हासिल कर सके। डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट एडिनबरा, स्कॉटलैंड के थे। 1759 में इनकी पैदाइश हुई और 1841 में इनका इंतकाल हो गया। ये 1780 में मुंबई पहुँचे और उसके बाद इनका जो दौर था यहाँ 1780 से 1804 तक रहे। 1804 में इस्तीफ़ा देकर यहाँ से चले गए। इनकी एक मशहूर किताब है, तसनीफ़ है हिंदुस्तानी ग्रामर और हिंदुस्तानी लुग़त। इसके अलावा जो एक दूसरे शख्सियत का नाम आता है वो मीर अमन है, जो उर्दू नस्र के हवाले से सर सैयद और मीर अमन जो याद किए जाते हैं, तो उनमें एक बड़ा नाम मीर अमन है। ये दिल्ली के थे और उसके बाद हैदर बख्श हैदरी ने इन्हें कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज में जगह दिलाई थी। इनकी मशहूर ज़माना किताब बागो बहार क़िस्सा चहार दुरेज़ 1803 में शाये हुई। इसके अलावा इनकी और एक किताब है गंज खूबी, जो इख़्लाक़ मोहसिनी का तर्जमा है। दीगर शख्सियतों में हैदर बख्श हैदरी का नाम आता है। हैदर बख्श हैदरी फोर्ट विलियम कॉलेज के वो शख्सियत है
جن کے نام سب سے زیادہ کتب پائی جاتی ہے۔ ہفت پیکر ان کی منظوم تصنیف ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے قصہ مہر و ماہ اور قصہ لیلا مجنوں انہوں نے 1799 میں لکھی۔ امیر خسرو کی مثنویوں کے قصوں کا انہوں نے ترجمہ کیا ہے۔ ان کی ایک مشہور کتاب طوطا کہانی 1801 میں لکھی ہے۔ میں نے ایک ویڈیو بنایا ہے جس میں طوطا کہانی اور دیگر نثری اور کتابوں کا اس میں تفصیلی ذکر ہے۔ یہاں پہ میں صرف بلیٹ پوائنٹ کے طرح سے آپ کو وہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہاں پہ کون کون سی کتابیں اردو کے حوالے سے لکھی گئی تھی اور کون کون سی شخصیتیں اس میں شامل ہے۔ آرائش محفل 1802 میں لکھی۔ حاتم طائی کے 7 شعروں کا قصہ اس میں بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ گل مغفرت 1812 میں روضۃ الشہداء کا ترجمہ ہے۔ اس کے علاوہ گلزار دانش گلدستہ حیدری ان کی مشہور تصنیف ہے، اور اس کے علاوہ گلشن ہند 1800 میں لکھی۔ میر شیر علی افسوس باغ اردو 1801 میں لکھی ان کی مشہور کتاب ہے۔ شیخ سعدی کی گلستان کا یہ ترجمہ ہے۔ ان کی دوسری تصنیف آرائش محفل خلاصۃ التواریخ کا ترجمہ ہے۔ ایک اور بڑا نام فورٹ ولیم کالج کے حوالے سے آتا ہے مرزا کاظم علی جوان کا، اور دوسری شخصیت جو ہے میر بہادر علی حسینی۔ ہم پہلے مرزا کاظم علی جوان کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں۔ انہوں نے ڈرامہ شکنتلا کا اردو میں ترجمہ کیا اور للو لال جی کی مدد سے ڈرامہ شکنتلا کا اردو میں ترجمہ کیا۔ تاریخ فرشتہ بھی ان کی تصنیف ہے۔ نظم 12 ماسہ انہوں نے لکھی۔ سنگھاسن بتیسی لکھنے میں للو لال جی کی مدد کی۔ اب آئیے دیکھتے ہیں میر بہادر علی حسینی کی کتابیں۔ نثر بے نظیر، یہ بے نظیر و بدر منیر کا اردو نثر میں ترجمہ ہے۔ اخلاق ہندی اور تاریخ آسام ان کی مشہور تصنیف ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے رسالہ گل کرسٹ کو اردو میں ترجمہ کیا۔ ایک اور بڑی شخصیت مظہر علی خان والا، ان کی مشہور تصنیف ہے مادھونل کام کنڈلا۔ مورتی رام کی ہندی کتاب سے اس کی مدد سے انہوں نے مادھونل اور کام کنڈلا تیار کیا ہے۔ ہفت گلشن ناصر علی خان کی فارسی کتاب ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے۔ تاریخ شیر شاہی کا بھی انہوں نے لکھا ہے۔ اتالیق ہندی بھی ان کی تصنیف ہے۔ بیتال پچیسی کو برج سے اردو میں کیا ہے مظہر علی خان والا نے۔ تزک جہانگیری کے ایک حصے کو جہانگیر نامہ کا نام دیا۔ اس کے علاوہ مرزا علی لطف جنہوں نے گلشن ہند لکھی ہے اور وہ لکھنؤ میں اس وقت تھے۔ خلیل خان اشک داستان امیر حمزہ کو اردو میں ترجمہ کیا۔ اس کے علاوہ ایک اور شخصیت ہے منشی نہال چند لاہوری، انہوں نے مذہب عشق کا ترجمہ کیا۔ اس کا دوسرا نام قصہ گل بقولی ہے اور یہ 1813 کی تصنیف ہے۔ مرزا محمد فطرت کا نام بھی فورٹ ولیم کالج کے حوالے سے یاد کیا جاتا ہے۔ انہوں نے انجیل کے حصوں کا اردو میں ترجمہ کیا ہے۔ اردو نثر کے حوالے سے یہ ایک ویڈیو جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ فورٹ ولیم کالج کے حوالے سے شخصیت اور یہ تصانیف یہ آپ کے امتحان میں کام آئے۔ یہیں پہ اس کو ختم کرتے ہیں، پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنے قیمتی مشوروں سے ہمیں نوازیں۔